निम्रा सोफे पर बैठ गई और उसने कहा, इस नॉवल के सफ़ा नंबर 4 पर जो काम हुआ है मैंने वो करना है। मैंने कहा, कौन सा काम हुआ है? उसने कहा कि आप खुद देख लें। मैंने उसे कहा, निम्रा मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तुम आज चली जाओ, हम कल इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे। निम्रा सोफे से उठी और मेरे पास आई और मेरे माथे पर हाथ रखकर चेक करने लगी। उसने कहा, भाई आपकी तबीयत तो ठीक है, आपका माथा तो ठंडा है, आपको कोई टेम्परेचर नहीं है, आप मुझसे जान छुड़वाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। वो मेरे से थोड़ा पीछे हुई और कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर देखा, कोई है तो नहीं, और फिर उसने दरवाज़ा बंद कर दिया और वो मेरे पास आ गई। मैं कुछ बोलने ही लगा था तो उसने अपनी उंगली मेरे होंठों पर रख दी और कहा, भाई अब आप कुछ नहीं बोलेंगे। और उसने मुझे बेड पर धक्का दे दिया और मैं लेट गया। वो मेरे पास आकर बैठ गई। वो मेरे कमरे में रात 2 बजे तक रही। उसकी भी तबीयत आयशा आपी की तरह ख़राब हो रही थी। मैंने उससे कहा, सुकून मिल गया तुम्हें? तुम्हारी तबीयत ख़राब हो गई है, अब सबको पता चल जाएगा। वो मुस्कुराई और कहने लगी, भाई आप इसकी फ़िक्र न करें। उसने अपनी जेब से कुछ मेडिसिन निकाली और खा ली और कहने लगी, अभी 15 मिनट में ठीक हो जाऊंगी। मैं उसकी यह हरकत देखकर बहुत हैरान हो रहा था। वो पूरी तैयारी के साथ आई थी। मैं उसे एक छोटी बच्ची समझता था, लेकिन उसने तो आयशा आपी को भी पीछे छोड़ दिया। वो मुझसे कहने लगी, भाई आपका शुक्रिया, अगर आप मेरा काम न करते तो शायद और कर देता। मैंने कहा, क्या मतलब? कोई और कर देता? उसने कहा, मैं अपनी क्लास में से किसी से करवा लेती। मैंने उसे समझाया कि ऐसी हरकत कभी न करना, ऐसे तो घर की बात घर में रहेगी और हो सकता है बाहर वाला तुम्हें ब्लैकमेल करे। उसने कहा, भाई मुझे पता है, इसलिए तो मैं आपके पीछे पड़ी हुई थी कि भाई मेरा काम कर दें, मेरा काम कर दें, लेकिन आप तो अपनी तबीयत का बहाना बनाकर बैठे हुए थे। मैंने कहा, मेरी तबीयत ठीक है लेकिन कुछ परेशानी है। उसने कहा, भाई क्या आपको परेशानी है? मैंने कहा, मैं तुमसे शेयर नहीं कर सकता। उसने कहा, भाई अब तो आप कर सकते हैं। भाई क्या आपको आयशा आपी की परेशानी है? मैंने कहा, नहीं, मुझे आयशा की कोई परेशानी नहीं। तो फिर क्या आपको मनाहिल की परेशानी है? मैंने कहा, नहीं। तो वो बोली, फिर आपको क्या परेशानी है? मैंने उसे कहा, बिलोबाजी उम्मीद से हैं। वो कहने लगी, ये तो बहुत अच्छी बात है, इतने सालों से उनके यहाँ औलाद नहीं हुई थी। मैंने कहा, अच्छी बात तो है, लेकिन मुझे लगता है कि उस उम्मीद की वजह मैं हूँ। जैसे ही उसने सुना वो सोफे से उठकर खड़ी हो गई और कहने लगी, भाई क्या आपने बिल्लोबाजी का काम भी कर दिया है? मैंने कहा, जी, इसलिए वो उम्मीद से हुई हैं। वो कहने लगी, हो सकता है वो कामरान अंकल की वजह से उम्मीद से हुई हों। मैंने कहा, वो नहीं कर सकते, वो कमज़ोर हैं। निम्रा कहने लगी, फिर कामरान अंकल को पता चल गया? मैंने कहा, कामरान अंकल को यही लगता है कि इस उम्मीद की वजह वही हैं, क्योंकि वो अपने आप को कमज़ोर नहीं मानते। निम्रा कहने लगी, फिर इसमें परेशानी वाली कौन सी बात है? मैंने कहा, वैसे ही सोच सोच कर परेशान हो रहा हूँ। निम्रा खड़ी होकर मेरे पास आई और मेरे बालों में हाथ फेर कर कहने लगी, उस्मान भाई आप परेशान न हो, अगर कामरान अंकल को यकीन है कि ये उनका है तो फिर उनका ही है, चाहे जिस किसी का भी हो। उसने कहा, अब मेरी तबीयत कुछ बेहतर है, मैं अपने कमरे में चलती हूँ। ये कहकर उसने कमरे का दरवाज़ा खोला और अपने कमरे में चली गई। मैंने टाइम देखा तो 2:40 हुए थे। मैं निम्रा के उस रास्ते पर गया ही नहीं था जहाँ पर खतरे का डर था। मुझे कब नींद आ गई मुझे पता ही नहीं चला। सुबह उठा तो मुझे काफ़ी तेज़ बुखार था, मेरे से उठा नहीं जा रहा था। आयशा आपी मेरे कमरे में मुझे उठाने के लिए आई। जैसे ही उसने मेरी बाजू को हाथ लगाया उसे पता चल गया मुझे कितना तेज़ बुखार है। उसने मुझे आवाज़ दी। मैंने बड़ी मुश्किल से आंख खोलकर उसे देखा। उसने कहा, उस्मान तुम्हें तो इतना तेज़ बुखार है। आयशा आपी ने निम्रा को आवाज़ दी, निम्रा अम्मी को बुलाओ। निम्रा अम्मी को लेकर मेरे कमरे में आ गई। आयशा आपी ने अम्मी से कहा, देखिए अम्मी, भाई को कितना तेज़ बुखार है। अम्मी ने मुझे हाथ लगाकर चेक किया और कहा, वाकई उस्मान को तो बहुत तेज़ बुखार है, मुझे काफ़ी सर्दी लग रही थी। इतनी देर में मनाहिल भी अंदर आ गई। वो पूछने लगी, उस्मान को क्या हुआ है? आयशा आपी ने कहा, भाई को बहुत तेज़ बुखार है। अम्मी ने आयशा आपी से कहा, तुम इसका सर दबाओ, मैं ब्रेड और दवाई लेकर आती हूँ ताकि ये ब्रेड खाकर दवाई खा ले। अम्मी कमरे से बाहर चली गई। आयशा मेरा सर दबाने लगी।
تو مناہل نے کہا آپ ہی عثمان کا سر میں دباتی ہوں، آپ ان کی ٹانگیں دبائیں۔ مناہل میرے سر کے پاس بیٹھ گئی اور اپنے ہاتھوں سے میرا سر دبانے لگی۔ وہ کافی پریشان نظر آ رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد امی بریڈ اور دوائی لے کر آ گئے۔ مناہل نے مجھے سہارا دے کر بٹھایا۔ جسم میں درد اور سردی کی وجہ سے مجھ سے بیٹھا بہت مشکل سے جا رہا تھا۔ امی نے مجھے بریڈ پر جام لگا کے دیا اور کہا بیٹا یہ کھا لو، اس کے بعد میں دوائی دیتی ہوں۔ مناہل مجھے اپنے ہاتھوں سے بریڈ کھلا رہی تھی۔ بریڈ کھانے کے بعد میں نے دوائی کھائی اور واپس اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ امی نے کہا بیٹا تھوڑا ریسٹ کرو، انشاءاللہ تھوڑی دیر تک تمہیں آرام آ جائے گا۔ یہ کہہ کر امی نمرہ اور عائشہ باہر چلے گئی، جبکہ مناہل میرے پاس بیٹھی میرا سر دباتی رہی۔ میرا بخار ٹھیک ہوتے ہوتے 2 سے 3 دن لگ گئے۔ اس دوران میری دونوں بہنیں اور مناہل نے میری بہت خدمت کی۔ ایک دن میں اور مناہل صحن میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے کہ مناہل کو اس کے ابو یعنی میرے ماموں کا فون آیا۔ انہوں نے مناہل سے کہا کہ تمہاری امی کی طبیعت بہت خراب ہے، تم عثمان کے ساتھ لاہور آ جاؤ، میں 2 ہفتوں کے لیے دبئی آیا ہوا ہوں۔ مناہل نے ماموں کی بات امی سے کروا دی۔ ماموں نے امی سے کہا باجی نورین یعنی میری مامی جن کا نام نورین ہے، ان کی طبیعت کافی دنوں سے خراب ہے، تو آپ مناہل کو عثمان کے ساتھ لاہور بھیج دیں اور عثمان سے کہیں وہ تب تک وہیں رکے جب تک نورین کی طبیعت ٹھیک نہیں ہو جاتی، کیونکہ باہر سے سامان وغیرہ عثمان لا دیا کرے گا۔ امی نے مجھے اور مناہل کو کہا عثمان تم تیار ہو جاؤ، اپنی پیکنگ کر لو، اور مناہل سے کہا مناہل تم بھی اپنی پیکنگ کر لو، 1 گھنٹے تک تم دونوں لاہور کے لیے نکل جانا۔ میں نے کہا جی امی ٹھیک ہے، اور امی نے کہا عثمان جب تک تمہاری مامی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہوتی یا جب تک تمہارے ماموں نہیں آتے تب تک تم اپنی مامی کے گھر لاہور میں ہی رہو گے۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے امی جی۔ میں نے عائشہ آپی کو آواز دی کہ میرے ساتھ مل کر پیکنگ کروا دے، اور مناہل نے نمرہ کو کہا کہ وہ اس کی پیکنگ میں مدد کر دے۔ عائشہ میرے ساتھ میرے کمرے میں آ گئیں۔ میں نے عائشہ آپی سے کہا آپی مامی تو مجھے ایک آنکھ دیکھ کر خوش نہیں، تو میں ان کے گھر کیسے رہوں گا؟ عائشہ آپی نے کہا اب ان کو تمہاری ضرورت ہے، اب وہ تمہیں کچھ نہیں کہیں گی۔ عائشہ آپی نے کہا کہ اس دوران مامی کو منا لینا کہ وہ تمہاری شادی مناہل سے کروانے کے لیے راضی ہو جائیں۔ میں مسکرایا اور کہا راضی کا تو پتہ نہیں، یہ نہ ہو کہ گھر سے نکال دیں۔ عائشہ آپی نے کہا کہ اتنی بھی بات نہیں۔ عائشہ آپی نے کہا کہ ایک اور بات ہے، اگر تم وہ سمجھ جاؤ تو مامی مان سکتی ہیں۔ میں نے کہا وہ کیا آپی؟ عائشہ آپی نے کہا دیکھو عثمان ماموں مہینہ گھر نہیں ہوتے، وہ غیر ملکی دوروں پر گئے ہوتے ہیں، مامی گھر میں اکیلی ہوتی ہیں تو ان کو بھی کسی نہ کسی کی ضرورت ہوگی۔ اگر ان کی وہ ضرورت تم پوری کر دو تو ہو سکتا ہے مامی مان جائیں۔ میں نے کہا عائشہ آپی کون سی ضرورت؟ آپی نے کہا کہ وہ ضرورت جو تم نے میری اور بلو باجی کی پوری کی ہے۔ میں نے ان کی طرف آنکھیں کھول کر دیکھیں۔ آپی نے کہا میری طرف کیا دیکھ رہے ہو؟ جب گھی سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو انگلی ٹیڑھی کر کے نکال لو۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا بقیہ حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔